नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, कई दिनों से एक मसला है पेशावर में फिरदौस का जो इलाका है वहाँ पे एक अफ़गान मार्केट जिसे कहते हैं उसके हवाले, उसकी मलकियत के हवाले से अफ़गानिस्तान की हुकूमत समझती है कि वो प्रॉपर्टी उनकी है, जबकि मुकामी अदालत बल्कि सुप्रीम कोर्ट की हद तक की बात जब चली गई तो उसको एक शहरी के हवाले कर दी गई है। उसके बाद जो हुआ, ज़िली इंतज़ामिया ने उस पे जो है ताला लगाया और झंडा उतारा, और उसके बाद अफ़गानिस्तान के जो सफ़ीर है शुक्रल्लाह आतिफ मशल साहब वो ख़ुद चले गए, उन्होंने झंडे को दोबारा लहराया और धमकी भी दी हुकूमत पाकिस्तान को कि अगर इस मसले को जो है दोबारा अगर ये झंडा उतारा गया तो अफ़गान हुकूमत एहतजाज के तौर पर पेशावर में वाक़या अपना कौंसल खाना जो है उसको बंद कर दी गया। परसों ये हुआ कि अफ़गानिस्तान की इस्लामाबाद में जो सफारत है उनकी तरफ से एक आर्डर आया और पेशावर में उनका जो कौंसल खाना है उसको मुकम्मल तौर पर बंद किया गया। अभी सवाल ये है कि ये मसला क्या है और क्या ये ओनली सिर्फ यही जो है अफ़गान हुकूमत की प्रॉपर्टी है? इस तरह नहीं है। इसी तरह की एक मार्केट किस्सा खानी बाज़ार में भी है, वो अफ़गान हुकूमत की मलकियत है। सदर में वाक़या जो कौंसल खाना है बहुत बड़ी प्रॉपर्टी है, ये भी अफ़गान हुकूमत की अपनी प्रॉपर्टी है। इसी तरह जो मज़ाफ़ाती इलाका है जिसमें मुश्तरज़ शेखान बरक्स वगैरह कई इलाके हैं जहाँ पे अफ़गानिस्तान हुकूमत की मलकियती ज़मीन है। अभी ये अफ़गान मार्केट का मसला जो है जो फिरदौस में वाक़या है, ये क्यों मसला बने, थोड़ा सा मैं डिटेल बता देता हूँ। ये जो ज़मीन है जो कि मुतनाज़िया जिसे हम कह सकते हैं, इस पे जिस बंदे ने दावा किया है वो बंदा अभी तक किसी ने देखा नहीं है और ना सामने आया है। माल खाना जो है पेशावर, उसके रिकॉर्ड के मुताबिक ये ज़मीन 1943 में यानी 1943 में ये मुकामी हिंदू जो था चमनदास उसकी मलकियत थी। उसी ही साल ये रिकॉर्ड बता रहा है मालखाने की, पटवार खाने की रिकॉर्ड, उसी साल यानी 1943 को इसी ज़मीन को चमनदास ने, जो कि उस वक्त मुत्तहिदा हिंदुस्तान था और अंग्रेज़ की हुकूमत थी, तो चमनदास ने वो ज़मीन अफ़गान नेशनल बैंक को फ़रोख्त कर डाली। 1943 में 2 रजिस्ट्रियाँ की गई है। एक रजिस्ट्री जो है 1944 में हुई है और दूसरी रजिस्ट्री मार्च 1947 यानी 1947 में, यानी क़याम पाकिस्तान से पहले दोनों रजिस्ट्रियाँ जो हुई है वो पाकिस्तान बनने से पहले हुई है। अभी इस दौरान यानी मार्च में अगस्त में पाकिस्तान बन गया। तरीक़ेकार के मुताबिक ये था कि अफ़गान नेशनल बैंक यानी अफ़गान हुकूमत को वो दोनों रजिस्ट्रियाँ जो थी वो हुकूमत पाकिस्तान के पास जमा करनी चाहिए थी। जो कानून था कि ये प्रॉपर्टी जो है ये हमारी है, क्योंकि उसके कुछ सालों बाद एक मुआहिदा होता है हिंदुस्तान और भारत और पाकिस्तान के दरमियान, जिसको लियाकत नेहरू फैक्ट या लियाकत नेहरू मुआहिदा। लियाकत अली खान पाकिस्तान के वज़ीर आज़म थे और पंडित जवाहरलाल नेहरू जो थे वो हिंदुस्तान यानी भारत के वज़ीर आज़म थे। इन दोनों के दरमियान एक मुआहिदा होता है जिसको लियाकत नेहरू मुआहिदा कहते हैं। इसके तहत पाकिस्तान में जो मुहाजिरीन आए हैं कश्मीर से या भारत के वो जो इलाका है उनसे, उनको वो ज़मीन दी जाएगी जो कि पाकिस्तान से जो हिंदू हिजरत करके चले गए हैं वही ज़मीन जो है हिंदुस्तान से आए हुए मुसलमानों को या कश्मीर से आए हुए मुसलमानों को दी जाएगी। ये मुआहिदा हुआ। अभी और ये जो चमनदास की ये जो अभी रजिस्ट्रियाँ जमा नहीं हुई हैं मालखाने या हुकूमत पाकिस्तान के साथ, तो रिकॉर्ड में ये ज़मीन अभी भी चमनदास के जो हिंदू था मुकामी उसके नाम की थी। तो नेचुरली जब वहाँ से, तो ये जो चमनदास की ज़मीन थी, ये जिसको हम कहते हैं इमलाक की जो वक्फ बोर्ड है जो हिंदू से रह गई है, उनको ये प्रॉपर्टी जो है इमलाक बोर्ड ने, जिसको पाकिस्तान में इसका एक वक्त एक बहुत है, एक बोर्ड है जिनमें हिंदुस्तान से आए हुए मुहाजिरीन को फिर वही ज़मीन डिस्ट्रीब्यूट की जाती थी। ये ज़मीन वक्त करके इमलाक एवाक्वी ट्रस्ट जिसको कहते हैं उनके पास ये ज़मीन चली गई, क्योंकि अभी किसी को पता नहीं है कि ये ज़मीन अफ़गान नेशनल बैंक की है और अफ़गान नेशनल बैंक ने जमा नहीं की है। एवाक्वी ट्रस्ट ने ये ज़मीन लियाकत नेहरू मुआहिदे के तहत जो है
اس کو کیونکہ یہ وہ جس طرح میں نے کہا کہ متروکہ جو اس وقت کا وقت املاک محکمے میں چلی گئی، تو یہ جو چمن داس کی زمین تھی یہ کشمیر سے آئے ہوئے ایک مہاجر زوار حسین کے نام منتقل کر دی گئی۔ اس کے بعد جب یہ منتقل ہو گئی اور افغان حکومت کو پتہ چلا، نیشنل بینک کو، تو وہ عدالت میں، اور اس کے بعد انہیں لینے کی کوشش کی، لیکن یہ جو تھی زوار حسین اس کو لے کے عدالت میں چلے گئے۔ عدالت میں پہلے مقامی عدالت میں زوار حسین کے حق میں فیصلہ آیا، پھر ہائی کورٹ میں، سپریم کورٹ تک یہ کیس چلی گئی، اور سپریم کورٹ نے فیصلہ کیا یہ 1970s میں کہ یہ زمین جو ہے یہ، کیونکہ افغان نیشنل بینک اس کو فالو نہیں کر رہا تھا، ان کی طرف سے کوئی پیش نہیں ہو رہا تھا، تو یہ ایک طرفہ فیصلہ کر کے، کیونکہ ان کی کوئی اس پہ وہ ملکیت جو ہے وہ نہیں کر رہے تھے، تو یہ زمین یہ سپریم کورٹ نے زوار حسین کے حق میں فیصلہ کیا۔ ابھی یہ سالوں تک یہ اسی طرح سپریم کورٹ کا فیصلہ تھا، لیکن اس کو امپلیمنٹ نہیں کیا گیا اور یہ اسی طرح پڑا رہا۔ افغان حکومت اس کو اپنی زمین قبضہ افغان حکومت یعنی افغان حکومت کے پاس تھا، تو اسی وجہ سے ان کا ایجنڈا بھی تھا۔ اور یہ آج سے 2 مہینے یا 3 مہینے پہلے ایک بندہ آتا ہے شوکت جمال کشمیری صاحب، جن کے پاس زوار حسین کی طرف سے مختار نامہ تھا۔ وہ مختار نامہ آ کے اس نے ذلی حکومت کے تعاون سے اپنا، کیونکہ پراپرٹی ان کے سپریم کورٹ نے فیصلہ کیا تھا، تو یہ پراپرٹی چلی گئی اس کے زوار حسین نے، جس کو مختار نامہ تھے، شوکت جمال اور ذلی انتظامیہ نے وہاں سے اس کو بے دخل کر دیا۔ ابھی سوال یہ ہے کہ یہ تو بے دخل تو ہو گیا اور ان کا تو ایجنڈا جو تھا ان کو اتارا گیا، پھر اس کے بعد ابھی آگے کرنا کیا ہے؟ ابھی مسئلہ کا حل کیا ہے؟ میرے خیال میں اس طرح جو ہے نا جذباتی ہو کے افغان حکومت کی طرف سے یا ذلی انتظامیہ اس طرح نہیں چلے گا۔ 2 ملکوں کے درمیان معاملہ ہے۔ افغان سفارت کو بھی چاہیے کہ ابھی لیگل ویز کیا ہے۔ لیگل وے یہ ہے، نمبر 1، اگر حکومت پاکستان قیام پاکستان سے پہلے کی گئی رجسٹری کو تسلیم کرے، اور ڈیفینیٹلی تسلیم کرنا چاہیے، تو یہ زمین جو ہے یہ افغان حکومت کی پراپرٹی ہے، افغانستان کی افغان نیشنل بینک کی پراپرٹی ہے۔ اگر حکومت پاکستان وہ رجسٹری منسوخ کرے تو پھر یہ زوار حسین کی پراپرٹی ہے، لیکن کیونکہ ابھی تک اور حکومت کی طرف سے ابھی تک کوئی واضح جو ہے پالیسی سامنے نہیں آئی ہے۔ ابھی جو لیاقت نہرو معاہدہ اس کو کہتے ہیں RL2 کے تحت جو ہے یہ افغان مارکیٹ یہ چمن داس کا تھا، یہ زوار حسین کو دیا گیا تھا، لیکن رجسٹری افغان حکومت کے پاس ہے۔ ابھی پاکستان کے قانون میں رجسٹری کی جو ہے اس کی ویلیو بہت زیادہ ہے۔ اگر یہ رجسٹری پٹوار کے ریکارڈ کے مطابق اگر اس رجسٹری کو تسلیم کیا گیا حکومت پاکستان نے، اب کیونکہ اس کو تو چاہیے تھا کہ آج سے 17 سال پہلے تسلیم کر دے، تو یہ زمین جو ہے یہ ڈائریکٹ افغان حکومت کی پراپرٹی بن سکتی ہے، لیکن اس کے لیے افغان حکومت کو حکومت پاکستان کے ساتھ یا تھرو سپریم کورٹ یا تھرو ہائی کورٹ جو ہے یہ مسئلہ اٹھانا پڑے گا۔ اس طرح میرے خیال میں، کیونکہ ابھی تو اس میں سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا ہے، ابھی حکومت پاکستان بال جو ہے حکومت پاکستان کی کورٹ میں ہے، رجسٹری ایکسیپٹ کرتے ہیں۔ اگر رجسٹری ایکسیپٹ کی گئی تو یہ حکومت افغانستان کی زمین ہے، اگر رجسٹری ریجیکٹ کی گئی تو پھر سپریم کورٹ کے فیصلے کے مطابق یہ زوار حسین یا جمال کشمیری کی پراپرٹی ہے۔